अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद और सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैंसर यानी बुर्ज सरतान के बारे में कि 1 दिसंबर से 7 दिसंबर का हफ्ता उनके लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कैंसेरियन, इस वीक में स्टार्स की पोजीशन आपके जज्बात, आपके दिल की कैफियत और आपकी बातनी दुनिया पर बराह रास्त असर डालेगी। मून, जो आपका रूलिंग प्लैनेट है, इस वीक में आपके जज्बात को उथल पुथल कर देगा। एक तरफ मार्स आपके तख्लीकी हाउस को गर्म कर रहा है, उसमें नई ख्वाहिशें, नए मंसूबे और नई हिम्मत पैदा कर रहा है, तो दूसरी तरफ सैटर्न आपकी सोच में भारीपन, रिस्पॉन्सिबिलिटी और कहीं कहीं उदासी भी लेकर आया है। ये एक मिला जुला हफ्ता रहेगा, कहीं रोशनी है, कहीं बोझ, कहीं उम्मीद और कहीं थकन। मरकरी की नरम रोशनी आपके रिलेशनशिप, आपके घर और जहनी सुकून पर हल्के मगर खूबसूरत असरात डालेगी। आप महसूस करेंगे कि जैसे दिल कभी बहुत हसास हो जाता है और कभी बहुत ही मजबूत। कभी ऐसी कैफियत होगी कि आप सब कुछ छोड़कर तन्हाई में जाना चाहेंगे और कभी ऐसा लगेगा कि आप सबके करीब होना चाहते हैं। ये जज्बाती उतार चढ़ाव मून की वजह से है। ये आपके फैसलों, आपके मूड स्विंग और आपकी एनर्जी पर भी असर डालेगा। इस वीक में आपके जज्बात की सफाई और अंदरूनी तब्दीली का इम्कान है। कुछ पुराने बोझ दिल से हटेंगे, कुछ नए रास्ते खुलेंगे, कुछ सवालात जो अरसे से आपको परेशान कर रहे हैं, अब उनके जवाब अंदर से उभरने लगेंगे। अगर बात करें आप लोगों के कैरियर के हवाले से, तो कैरियर में ये वीक आप लोगों के लिए बहुत ख़ास है, क्योंकि स्टार्स आपको वो हिम्मत और तवज्जो दे रहे हैं जो आम तौर पर कैंसेरियन जज्बाती बोझ की वजह से खो बैठते हैं। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो मतवक्के है कि ज़िम्मेदारियों में इजाफा हो। कुछ नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ आपके लिए एतमाद और अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी। आपके काम की तारीफ़ हो सकती है। कोई साहिब इख्तियार शख्स आपकी मेहनत को नोटिस करेगा। कोई रुका हुआ प्रोजेक्ट जिसने आपको मायूस कर रखा था, वो दोबारा से फ़ाल होता दिखाई देता है। जो लोग गवर्नमेंट मुलाजमत के ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए ये वीक उम्मीदों से भरपूर है। आपकी एप्लीकेशन, इंटरव्यू या टेस्ट, किसी भी एक चीज़ में हरकत ज़रूर आएगी। स्टार्स कह रहे हैं कि अगरचे अभी फ़ैसला नहीं होना, मगर वो रुख, वो रास्ता, वो निशानी नज़र आ सकती है जो आपको यकीन दिला देगा कि आप सही सिमत में हैं। अगर बात करें बिज़नेस करने वाले कैंसेरियन के हवाले से, तो बिज़नेस करने वाले कैंसेरियन अफराद के लिए स्टार्स की पोजीशन काफ़ी मजबूत है। माली फ़ायदा मौजूद है, लेकिन जल्दबाजी नुकसान दे सकती है। किसी नए पार्टनर या नए मुआहदे से मुतल्लिक मामलात इस हफ्ते हसास रहेंगे, इसलिए कोशिश कीजिएगा कि अपने डॉक्यूमेंट्स को, अपनी बातचीत को, अपनी तरफ से जो भी आपकी कोशिश है उसको मजबूत रखें। बात कम करें, ज़्यादा सुनें और फ़ैसला मुकम्मल तहकीक के बाद ही करें। प्रॉपर्टी के हवाले से बात करें तो स्टार्स की पोजीशन पॉजिटिव है। कोई पुरानी ज़मीन, कोई रुकी हुई डील या कोई बढ़ता हुआ मसला अचानक अपने हल की तरफ बढ़ सकता है। घर, तामीर या खरीदो फरोख्त की ख्वाहिश रखने वालों कैंसेरियन के लिए भी ये वीक बेहतरीन है। माली हवाले से ये वीक कैंसेरियन को पॉजिटिविटी दे रहा है। पैसा आता हुआ नज़र आता है। पैसे बचा भी सकेंगे, लेकिन कहीं कहीं घरेलू मामलात पर अखराजात भी हैं जिनका करना आपके लिए नागुज़ीर होगा। लेकिन कोशिश कीजिएगा कि अभी से बजट बना लें, ताकि जब पैसा आए तो उसको खर्च करते हुए और बचत करते हुए आपके लिए कोई मुश्किल पेश ना आए। अगर बात करें कैंसेरियन की लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से, तो जज्बाती दुनिया में ये वीक बहुत गहरा, नरम और हसास है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो आपके दिल ज़्यादा तवज्जो, ज़्यादा मोहब्बत और ज़्यादा यकीन चाहेगा। कैंसेरियन वैसे भी एक नाजुक और जल्द टूटने वाला दिल रखते हैं, मगर इस वीक में छोटी बातें भी दिल पर असर डालेंगी। आपका साथी कभी आपको अपने बहुत करीब लगेगा, कभी फासले पर। यही कैफियत आपको बार बार सवाल करने पर मजबूर करेगी कि आखिर आपका साथी चाहता क्या है। ये वक्त शक करने का नहीं, बल्कि अपने जज्बात को ठीक से समझने का है। अगर आप और आपके साथी के दरमियान कोई बात दिल में दबी हुई है, तो इस वीक में किसी न किसी तरीके से वो सामने आ सकती है। बेहतर यही है कि आप बातों को, अपने मामलात को प्यार, नरमी और एतमाद के साथ लेकर चलें। सख्त लहजा इख्तियार ना कीजिएगा। कैंसेरियन शादीशुदा लोगों के लिए ये वीक बहुत इम्पोर्टेंट है। आपके घर के माहौल में सुकून और गर्मजोशी होगी। कभी थोड़ी तनाव की कैफियत भी आ सकती है, मगर ये सब आर्जी है। आपके साथी को आपकी ज़रूरत है, आपके लफ्ज़ों की नहीं, बल्कि आपकी मौजूदगी आपके साथ
اور آپ کے نرم رویے کی۔ سنگل کینسرین کے لیے یہ ویک خاص طور پر دلچسپی سے بھرپور ہو سکتا ہے۔ کوئی نیا تعلق شروع ہو سکتا ہے، کوئی پرانا کنیکشن دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے، یا کوئی شخص دل پر گہرا اثر چھوڑ سکتا ہے۔ اگر آپ محبت کے لیے تیار ہیں تو یہ ویک دل کے دروازے کھولنے والا ثابت ہوگا۔ اگر بات کریں کینسرین کی ہیلتھ کے حوالے سے تو صحت کے اعتبار سے آپ کو جذباتی تھکن کا سامنا ہو سکتا ہے۔ جسمانی صحت ٹھیک رہے گی مگر دل کی کیفیت، ذہنی دباؤ، بے چینی اور تھکن آپ کو کبھی کبھی بوجھل کر دے گی۔ نیند میں خلل ہو سکتا ہے۔ کینسرین اس ویک میں آپ لوگ زیادہ سونا چاہیں گے۔ کوشش کریں کہ پانی زیادہ پئیں، کام کے ساتھ ساتھ اپنے آرام کا بھرپور خیال رکھیں، خود پر ضرورت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالیں، یہ آپ کی صحت کے لیے زیادہ اچھا نہیں۔ کوشش کریں کہ خود کو پازیٹیو رکھیں، جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے اتنا ہی صحت کے حوالے سے آپ خود کو ایکٹیو محسوس کریں گے۔ اگر بات کریں کینسرین سٹوڈنٹس کے حوالے سے تو سٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک اچھا ہے۔ ذہنی توجہ بڑھے گی، خاص طور پر وہ سٹوڈنٹس جو ہوم ورک، ریسرچ یا کوئی بڑا تعلیمی مقصد لے کر چل رہے ہیں ان کے لیے معاملات بہترین ہیں۔ ایسے سٹوڈنٹس جو تحقیقی مضمون سے وابستہ ہیں ان کی سمجھ بوجھ بہتر ہوگی۔ بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کی خواہش رکھنے والے کینسرین سٹوڈنٹس اس ویک میں کوئی خوشخبری حاصل کرتے نظر آتے ہیں۔ کوئی ای میل، کوئی رابطہ، کوئی ڈاکومنٹی کام آگے بڑھ سکتا ہے۔ کچھ نہ کچھ پازیٹیو کینسرین سٹوڈنٹس کو اس ویک میں ضرور ملے گا۔ اگر ابھی تک اپلائی نہیں کیا تو اس ویک میں اپلائی کریں، قسمت اس وقت آپ کے ساتھ ہے۔ کینسرین سٹوڈنٹس اس ویک میں تعلیمی حوالے سے مکمل طور پر مطمئن نظر آتے ہیں۔ کینسرین افراد روحانیت کے لحاظ سے یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بہت اہم ہے۔ آپ لوگ ویسے بھی دل کے راستے سے روحانیت کی طرف جاتے ہیں اور اس ہفتے آپ کا دل بار بار ذکر، دعا یا عبادت کی طرف کھینچا جائے گا۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ اللہ سے بات کرنا آپ کو اندر سے سکون دیتا ہے، مضبوطی دیتا ہے، اور اگر آپ اس تعلق کو اور زیادہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ پورے ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 101 مرتبہ یا رحمان و یا رحیم پڑھیں، اور جمعے کی رات یا جمعے کے دن فجر کے وقت اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 313 مرتبہ یا رحمان و یا رحیم پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک آپ کے دل کے بوجھ کو ہلکا کرے گا، آپ کے رزق میں آسانی کرے گا، آپ کے معاملات کو بہترین کرے گا اور اللہ سے آپ کے تعلق کو مضبوط کرنے میں آپ کی ہیلپ کرے گا۔ اوورآل یہ ویک جذبات، محبت، ذمہ داری اور اندرونی تبدیلی کا ہے۔ کچھ جگہوں پر حالات سست چلیں گے، کچھ جگہوں پر دل گہرائی میں ڈوبے گا اور کچھ معاملات میں مستقبل کے لیے روشن امید نظر آتی ہے۔ اگر آپ نرمی، تحمل اور سمجھداری کے ساتھ یہ ویک گزاریں گے تو ویک کے آخر میں آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا ہے، گھر کا ماحول پرسکون ہے، اسٹارز آپ کے لیے نئی آسانیاں لے کر آئے ہیں۔ لیکن اگر آپ اپنی زندگی میں آسانی محسوس نہیں کر رہے یا آپ کے معاملات اچھے نہیں چل رہے تو کوشش کریں کہ ذاتی برتھ چارٹ کی طرف جائیں۔ اس کے لیے ہمارا نمبر یہاں موجود ہے، انتہائی مناسب فیس کے ساتھ آپ ہم سے اپنے لیے مدد، اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔